चाहे वो इत्तेफाक से ड्राइवर ऐसा मिल गया कार का जो शराब पीकर गाड़ी चला रहा था, उसकी था वो बचते बचाते आए, अल्लाह ने बचा दिया। और चूंकि अब 4 बजे वापस से एयरपोर्ट पे पहुंचना है, इस वजह से है वो हम बहुत लंबी चौड़ी कोई गुफ्तगू नहीं करेंगे। एक मुख्तसर सी बात है ख़वातीन के लिए रात के लिए। आजकल हर मुसलमान भाई का एक बीवी का ये ख्याल है, लोगों की एक तमन्ना है कि मेरी तो हो जाएगा मदीना मुनव्वरा मैं जल्दी से मदीना मुनव्वरा देखूं और मेरी हाज़िरी मदीना ही है। जब भी लोग हज को जाते हैं, उम्रा को जाते हैं, तो उनकी ये जो दूसरों को जाते हुए देखते हैं तो उनकी तमन्ना होती है, तड़प होती है कि मैं भी मदीना शरीफ जाऊं। और फिर दिल में लोगों के ख्याल पैदा होता है कि मदीना शरीफ वही लोग जाते हैं जो मालदार लोग हैं, जो मालदार है वही मदीना शरीफ जाते हैं और गरीब मदीना शरीफ नहीं जाता। ये बात आप अपने दिमाग से निकाल दें। मदीना मुनव्वरा ना गरीब जाता है ना अमीर जाता है, मदीना मुनव्वरा ना बादशाह जाता है ना ही रियाया जाती है। मदीना मुनव्वरा सिर्फ वो जाता है जिसको मदीने के ताजदार बुला लिया जाए, जिसे चाहा अपना बना लिया, जिसे चाहा दर पे बुला लिया। ये बड़े करम के हैं फैसले, ये बड़े नसीब की बात है। अगर मदीने मुनव्वरा जाने का आपका प्लान है तो कसरत के साथ अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दुरूद पढ़िए और इस नीयत से पढ़िए कि अल्लाह उसके रसूल राज़ी हो जाएं। अगर बस करम की नजर हुई तो 2 कामों में से एक काम हो सकता है, या तो वो खुद तशरीफ ले आएंगे या फिर वो आपको बुला लेंगे। आप दुरूद पढ़ें कसरत के साथ, लेकिन ये कसरत से दुरूद भी पढ़ना एक उस वक्त आपको फायदा पहुंचाएगा जब आप नमाजों की पाबंदी के साथ दुरूद शरीफ पढ़ेंगे। अगर आप नमाज नहीं पढ़ते और आप दुरूद शरीफ पढ़ रहे हैं, आपको सवाब तो मिलेगा, लेकिन दुरूद की मुकम्मल बरकतें आपको नसीब नहीं होगी। किसी भी अमल की बरकत बगैर नमाज के आपको मुकम्मल तौर पर कभी नसीब नहीं हो सकती। इस सिलसिले में एक बात अर्ज करता हूँ और बात मुकम्मल करता हूँ। दुरूद शरीफ को अमल है कि अगर मछली पड़ती है तो अल्लाह मछली पर आग को हराम कर देता है। दुरूद शरीफ को अमल है, अगर शहद की मक्खी पड़ती है तो अल्लाह तबारक व तआला कड़वे कसरीले रसों को जो है वो शहद में तब्दील फरमा देता है। दुरूद शरीफ अगर कोई मुसीबत में पड़े अल्लाह उसकी मुसीबतों को दूर करता है। दुरूद शरीफ अगर कोई खुशियों में पड़े अल्लाह खुशियों में इजाफा फरमाता है। इस सिलसिले में हमारी किताबों में लिखा हुआ है कि एक आशिक़े रसूल था और बड़ा गरीब था और उसका काम था संग तराशी, यानी पत्थरों को तराशना। वो पत्थरों को तराशता था। याद रखना, हम हुजूर से इश्क की बहुत बातें करते हैं, मोहब्बत की बहुत बातें करते हैं। मुझे सुन्नियों से शिकायत ये है, हमने इश्क की बातें बहुत की लेकिन हमने रसूलुल्लाह से वैसा इश्क नहीं किया। जैसी हमने बातें की, जैसे नारे लगाए, वैसे हमने हुजूर से इश्क नहीं किया, हुजूर से वैसी मोहब्बत नहीं की। मेरे भाई, जो जिससे इश्क करता है वो हर दम उसका जिक्र करता है, जो जिससे इश्क करता है वो हर दम उसको याद रखता है, जो जिससे इश्क करता है वो उस पर मर मिटने का जज्बा रखता है। अरे नादान, कभी पतंगों से ही सीख लिया होता। ये पतंगे जब भी जंगल के अंदर आग जलती है, पतंगे अपनी जान को नहीं देखते बल्कि वो आग पर अपनी जान को कुर्बान करके बताते हैं। इश्क ऐसा है जो बचना नहीं बल्कि जलना चाहता है, जो जीना नहीं बल्कि मरना चाहता है। अल्लाह को अकबर, हमारा हाल ये है, हम हीरो की तस्वीरें अपने मोबाइल की स्क्रीन पर भी रखें, हम
گانوں کی ٹون اپنی رنگ ٹون کو لگا کر بھی رکھے، ہم کپڑے چلنا پھرنا بولنا اسٹائل کی زندگی کا سارا لائف اسٹائل جو ہے وہ ہیرو کے کرکٹر کے انداز میں کریں اور دعویٰ کریں عشق مصطفیٰ کا، دعویٰ کریں محبت رسول کا۔ نہیں، یاد رکھنا اگر آپ عاشق بن جائیں گے، عاشق تو اللہ اکبر، بہت سے ایسے عالم ہوں گے جن کو عشق نصیب نہیں ہے، ان سے بھی آپ آگے بڑھ جائیں گے۔ بہت سے ایسے عبادت گزار ہوں گے جن کے پاس عشق نہیں ہے، ان سے بھی آپ آگے بڑھ جائیں گے۔ بہت سے ایسے حاجی ہوں گے جن کے پاس عشق نہیں ہے، ان سے بھی آپ آگے بڑھ جائیں گے، اس لیے کہ عشق کو باہر لے جاتا ہے جہاں فرشتوں کے پر بھی تھکتے نظر آتے ہیں۔ اللہ اکبر، عشق وہ چیز ہے جو ایک عاشق رسول تھا، غریب تھا، مفلس تھا، سنگ تراشی یعنی پتھروں کو تراشنا اس کا کام تھا۔ اللہ اکبر، یہ بھی یاد رکھنا جب کوئی میرے آقا پر درود پڑھتا ہے تو آقا کریم اس کے درود کو جو عشق کے ساتھ محبت اور عقیدت کے ساتھ پڑھتا ہے، آقا فرماتے ہیں صلی اللہ علیہ وسلم کہ جو محبت اور عشق میں ڈوب کر مجھ پہ درود پڑھتا ہے اس کا درود میں خود سنا کرتا ہوں، اور جو ایسے ہی روا روی میں پڑھتا ہے اس کا درود فرشتے لا کر مجھے پہنچاتے ہیں اور کہتے ہیں یا رسول اللہ فلاں ابن فلاں یعنی باپ کے نام کے ساتھ وہ درود پہنچتا ہے، روا روی میں پڑھا تو فرشتہ پہنچاتا ہے، اور عشق میں ڈوب کے پڑھا تو خود میری آواز مصطفیٰ جان رحمت کے کانوں تک پہنچتی ہے۔ اللہ اکبر، بڑا عمل ہے درود، بہت بڑا عمل ہے درود۔ درود کبھی مردود نہیں ہے اور درود پڑھنے والا بھی کبھی مردود نہیں ہے۔ جو کثرت سے درود پڑھتا ہے مرنے کے بعد اس کا کفن بھی میلا نہیں ہوتا، اس کے جسم کو قبر کی مٹی نہیں کھاتی۔ یہ درود بہت بڑی چیز ہے۔ بچے کو درود کی کثرت کروا دو، خود بھی اٹھتے بیٹھتے چلتے پھرتے وضو بے وضو درود شریف پڑھتے رہو۔ با وضو پڑھو تو مقدر کی معراج ہے، لیکن اگر کبھی وضو سنبھال نہ سکو اور کسی وجہ سے بے وضو پڑھنا چاہے تو بے وضو بھی درود پڑھنے کی اجازت ہے۔ بہنوں سے بھی کہتا ہوں اگر اپنے بچوں کو نیک دیکھنا چاہتی ہو تو جب تم کھانا بنایا کرو تو درود شریف پڑھتے بنایا کرو۔ اگر چاہتی ہو کہ تمہارے شوہر کے دل میں تمہاری محبت پیدا ہو جائے تو درود شریف پڑھتے ہوئے کھانا بنایا کرو۔ اس سے بڑا تعویذ کوئی نہیں ہے، ہر درد کی دوا ہے۔ صلی علی محمد، تعویذ ہر بلا ہے۔ صلی علی محمد، اللہ اکبر۔ تو وہ سنگ تراش تھا، پتھروں کو تراشتا تھا۔ درود شریف کی ایک مقبول کتاب ہے، مقبول ترین کتاب جس کو دلائل الخیرات شریف کہتے ہیں، وہ اس کے ساتھ باپ ہے، اس کے ساتھ چیپٹر ہے، اور اس نے اس سنگ تراش نے، اس پتھر تراش نے، پتھروں کو تراشنے والے اس بندے نے پوری دلائل الخیرات شریف کو حفظ کر رکھی تھی، زبانی یاد کر رکھی تھی، اور جب بھی وہ پتھر تراشنے کا کام شروع کرتا تو پہلے دلائل الخیرات کا چیپٹر ایک سبق ایک باب کو پڑھ لیا کرتا، یعنی پہلے درود پڑھتا بعد میں کام کرتا، پہلے درود پڑھتا بعد میں کام